अच्छा टॉपिक हम सर दे मॉलिक्यूलर सीजर्स यानी मॉलिक्यूलर कैंचियाँ नहीं वो ज़ाहिरा खबर द मॉलिक्यूल बच्चे हम गटा दा कपड़ों कैंची नहीं शुरू आते कि मॉलिक्यूल गरीब हम तखकारी ना बाबा से गटा कैंची रा लेना रवा दा मॉलिक्यूलर सीजर मीन मुंग सदी वो दसी वड़ा कैंची दसी मॉलिक्यूलर कैंची चिपाई बनी मुंगा वाड़ा वाड़ा मॉलिक्यूल कट को दा मॉलिक्यूलर सीजर बस शी दा मॉलिक्यूलर सीजर चिकम दी दा बवी जमुंग सरा एंजाइम्स सो भी एंजाइम द एंजाइम बस कई द एंजाइम बर डीएनए कट कई डीएनए बस कई कट कई खो याद चाहते दी जगह डीएनए कट कई दी बदा डीएनए कटिंग कई पर स्पेसिफिक पॉइंट पांदे च अगर पॉइंट बमुंग सवायु रिस्ट्रिक्शन साइट दा पर रिस्ट्रिक्शन साइट बांधे जकम दी कटिंग कई च दा रिस्ट्रिक्शन साइट जकम दी दा अमूमन 4 to 8 बेस पेयर बाने बदा मुश्तमिली और दा रिस्ट्रिक्शन साइट जकम दी दा वही पैलेंड्रोमिक बरिस्तु बे एक्सप्लेन को चिरा सशेरी तो शो उस दा एंजाइम जकम दा डीएनए कट कई स्पेसिफिक पॉइंट की से शो द एंजाइम प्रॉपर नंबर सही चुनकी दा डीएनए कटिंग कई पखास जगुनु बांधे न पदी वजह दे एंजाइम्स तब मुंग सवायु तब मुंग वायु रिस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस से शो रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस एंडो न्यूक्लियस मीन चिदार डीएनए पर स्पेसिफिक पॉइंट कट कई रिस्ट्रिक्शन मीन खास खास जगहों की कट कई हर जगह जगम दे डीएनए न कट कई उस दा मॉलिक्यूलर सीजर दा रिस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस एंजाइम दरी कम का हिस्ट्री तलट शो नमुंग सरा यो दो साइंटिस्ट टू आर बारा औ लेन 1963 की चिकम दे एक्सपेरिमेंट का और दी बजे कम दे यो बैक्टीरिया तब द्वी द बैक्टीरियोपेज डीएनए में देते इंजेक्ट करा से बैक्टीरियोपेज डीएनए में देते इंजेक्ट करा न द्विच बोगा द न दे बैक्टीरियोपेज बदलता की ग्रोथ उनशो दरबल द बच्ची पैदा नशु बल्कि उल्टा द डीएनए से कम दी द बस शुआ द डिग्रेडेड शुआ पीसेस के से कम दी कन्वर्ट पवा न द्विव द आर बरलाइन चेयर द सिसिस पर द बैक्टीरिया की दन नदी चागा द बैक्टीरियोपेज डीएनए डिस्ट्रॉय कई बिया दियो कत द आर बरलाइन पर द बैक्टीरिया की दन दत से कम दी द द्वाणता एंजाइम्स मिलौशु सो द मिलौशु एंजाइम चियो द मुवायु डीएनए मेथाइलेज डीएनए मेथाइलेज द डीएनए मेथाइलेज एंजाइम कारसो द डीएनए मेथाइलेज एंजाइम कार दाओ ची दी बैक्टीरियल डीएनए च कम दा बैक्टीरियल डीएनए बस बे मिथाइल अटैच को न द खपल एंडोन्यूक्लियस एंजाइम ने बेदा खपल डीएनए बच कवाला यो खुदा एंजाइम हो तुम एंजाइम से कम दी कम वरसरो अगा वरसरो न्यूक्लियस एंजाइम सो न्यूक्लियस एंजाइम अगा च कम द डीएनए कटिंग कई अगर एंजाइम च द डीएनए कटिंग कई त मुसवायु न्यूक्लियस द अर्बरोलेन च कम दी दिवर द च बदी बैक्टीरिया के दन द दो किस्म एंजाइम दी और पदे के द न्यूक्लियस एंजाइम च कम दी सगई द फॉरेन डीएनए कटिंग कई यानी द बैक्टीरियोपेज वाला डीएनए च कम दी द चार डिस्ट्रॉय करे द न्यूक्लियस एंजाइम डिस्ट्रॉय करे कम च बैक्टीरिया की दन न दे वो चकला द न्यूक्लियस एंजाइम तुम गो गुरु द न्यूक्लियस एंजाइम पर खपल जमुंग सर च कम दी द दो टाइप्स दी अजे नमुंग सर च कम न्यूक्लियस एंजाइम दी द न्यूक्लियस एंजाइम खपल दो कैटेगरी के डिवाइड यो तम वो एक्सोन्यूक्लियस और बल तब हम वो एंडोन्यूक्लियस एक्सोन्यूक्लियस पखपल पता लगी एक्सोन्यूक्लियस बा अगई कम ची द डीएनए द एंड ना या द दी साइड न्यूक्लियोटाइड हटावई लड़कई या तेरे दी साइड न्यूक्लियोटाइड हटावई तो कम ची द एंड डीएनए न्यूक्लियोटाइड क्लीविंग कई लड़कई अगी तब मुवायु एक्सो न्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस बा अगई कम ची द डीएनए न्यूक्लियोटाइड लड़कई द स्पेसिफिक पॉइंट ना यानी द डीएनए पमिंसमेंट्स के पर स्पेसिफिक साइट तगी तम गा रिस्ट्रिक्शन साइट वायु यानी कम ची पर स्पेसिफिक रिस्ट्रिक्शन साइट कटिंग की तम वायु एंडोन्यूक्लियस
नमंग बायोटेक्नोलॉजी के चकम इस्तेमालो मंग टोल एंडोन्यूक्लियस एंजाइम इस्तेमालो एंडोन्यूक्लियस टाइप्स पर मख की वही इंशाल्लाह दा चकम मंग सरा एंडोन्यूक्लियस एंजाइम दी द एंडोन्यूक्लियस एंजाइम चकम दी द दी खपल यो स्पेसिफिक टारगेट साइट बवी अगर टारगेट साइट तम वयू रिस्ट्रिक्शन साइट या द दे द्वेम नुम चकम दे गजम सरा दे रिकॉग्निशन साइट दवा पदी रिकॉग्निशन साइट बाने काटिंग की लेट्स सपोज वी एम चिदा मा सरा चकम दे यो डीएनए रा तेशो और दर दे डीएनए चकम दे न्यूक्लियोटाइड दी तेशो और पदे के जो एम चिदा स्पेसिफिक रीजन दा चकम दे द रिस्ट्रिक्शन साइट थी रिस्ट्रिक्शन साइट की खबर याद चाहते दा रिस्ट्रिक्शन साइट चकम दे दा पैलेंड्रोमिक की दा सही पैलेंड्रोमिक पवी पैलेंड्रोमिक से मतलब दे पैलेंड्रोमिक दल यो लफ्ज लिखन दी लोगों को रे LAAL तसे शेरे लाल दे तरफ अच्छी वैसी री लाल दे के ना रे सीधा का तरफ है वे लाल दे के ना रे खदा पर रहता हुआ है दे तरफ पे हुआ है दा का तरफ पे हुआ है फॉरवर्ड और बैकवर्ड लाइट डिस्टर्बेंस फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों सेट चिकम सेट तेरी के दा बस ही योशन बराजी नो दल के तस्त वो दा कम रिकॉग्निशन साइट दा बा पैलेंड्रोमी की लाइक एग्जांपल लिखमा GAATTC उदे तो गुरे दिदा अपोजिट स्ट्रैंड के बस सही GAATTC उता सो गुरे दिस साइड सीधा रीड के GAATTC और दे गुरे GAATTC देखो फॉरवर्ड रीड के बैकवर्ड रीड के दोनों बस यो शांति भाई जो कम जेबानी चे एंजाइम अटैक कई कम जे के कटिंग कई एकदम वो रिस्ट्रिक्शन साइट और रिस्ट्रिक्शन साइट बस दवा पैलेंड्रोमिक की यानी फॉरवर्ड और बैकवर्ड रीडिंग द वजह से सेम भाई ठीक शो वो द एंडोन्यूक्लियस एंजाइम चे कम दी देखिए जान लबिया मुंसर चे कम दी दा 3 टाइप्स थी मुंसर शो दी 3 टाइप्स थी बताओ कम मुद्दा एंडोन्यूक्लियस एंजाइम मुख्य 3 टाइप्स थी जानला एंडोन्यूक्लियस द खपल 3 टाइप्स थी टाइप 1 टाइप 2 टाइप 3 सो टाइप 1 बस गई दे 1000 base pair to lift or to write from a recognition site दे बस गई देखो गोरे जुए मचे ददी से ना दरा दे रिकॉग्निशन साइट थी दस दी दामा सारा रिकॉग्निशन साइट थी या रिस्ट्रिक्शन साइट थी दी रिस्ट्रिक्शन साइट न बदी दी ख्वासों कटिंग की 1000 बेस पेयर से कम दे यानी 1000 न्यूक्लियोटाइड मख की कटिंग की द टाइप 1 या बस गई या 1000 न्यूक्लियोटाइड से कम दे रुस्तो कटिंग की रिस्ट्रिक्शन साइट ना 1000 बेस पेयर या मख की या 1000 बेस पेयर रुस्तो देखो टाइप 2 से कम दी बस गई द टाइप 3 से कम देबा 25 बेस पेयर टू लिफ्ट or write from a recognition site टाइप 2 बस गई देव द रिकॉग्निशन साइट ने चकम दे देखो करे हाँ देव द रिकॉग्निशन साइट ना 25 बेस पेयर या लिफ्ट कटिंग कई या 25 बेस पेयर राइट साइड तक कटिंग कई
صحیح شو ټایپ 2 چې کوم دی ټایپ 2 موږ چې کوم کامنلی یوز کوو موږ ټایپ 2 یوز کوو په جینیټک انجینیرینګ کې په ریکمبیننٹ ډي ان اے ټیکنالوژي کې موږ ټایپ 2 یوز کوو ولې ځکه چې ټایپ 2 چې کوم دی د کټینګ کوي within restriction site دی بم په دې restriction site باندې کټینګ کوي په دې کې به کټینګ کوي څه شو دی به پیلانډرومیک ریجن کې کټینګ کوي نو موږ په جینیټک انجینیرینګ کې کوم یو یوز کوو ټایپ 2 څه شو اوس کله چې موږ انډونیوکلیز انزایم یوز کوو نو دا به موږ سره ډي ان اے په دریو طریقو سره کټ کوي ډي ان اے کټینګ به موږ سره کوي دریو طریقو سره به راکوي एंडोन्यूक्लियस एक्टिविटी या कटिंग एंडोन्यूक्लियस से कला डीएनए कट कई सही शो दबदे कट कई बाय 3 डिफरेंट वेज द्रे डिफरेंट तरीकों से बदा डीएनए से कम दे सकेगी दबा कट कीगी नंबर 1 बमुक सरवी blunt cutting नंबर 1 बस blunt cutting से तवई देखो लोगों को रे दमा सर डीएनए शो او در دې نیوکلیوټاید شو ټیک شو او زه وایم چې دا ریسټریکشن سایت دی دا ما سره ریسټریکشن سایت دی ټیک شو او د په دې ریسټریکشن سایت باندې دا ډي ان اے چې کوم دی کټ کا ریسټریکشن سایت باندې دا ډي ان اے کټ کا او د ډي ان اے پسې دې سیټ تا یا دې سیټ تا نو single strand part پدې پسې single strand ډیسا نشته overall double stranded equal cut شو صحیح شو نو پدې پسې دلته سرونه چې کوم دي نشته خالی مطلب single strand portion نه دې طرف ته شته او نه هغه طرف ته شته چې single strand خالی portion یې ورپسې نه دي ته موږ څه وایو blunt cutting صحیح شو نو بلند کټینګ چې کوم دی د موږ سره انزایم دی چې هغې ته موږ وایو سما 1 سکا 1 ایکور 5 د انزایم دی چې دا موږ له کم کټینګ راکوي دا موږ له بلند کټینګ راکوي دا به څه راکوي بلند کټینګ راکوي اوس دا دوه قسمه نور کټینګ چې کوم دی دا به موږ له دا دویم او دریم دا اصل کې دویم یو کټګوري د موږ ته اوورهینګ کټینګ وایو اوورهینګ کټینګ بیا موږ سره دوه قسمه دي اوورهینګ کټینګ اوورهینګ کټینګ کې بس صحیح پدې کې به موږ سره چې کومه ډي ان اے کټ شوه پدې کې بس سنگل strand part وي چې هغه single strand part په وجه دي ته موږ څه وایو دغه ته موږ وایو sticky ends sticky end means چپکنے والے end چې دا به د بل سره زرین خلی بانډینګ به کویک کوي ورهینګ کټینګ کې به صحیح دی خو لږ وګورئ ها دا ما سره ډي ان اے شو ٹھیک شو دا د دې چې کوم دی نیوکلیوټاید شو دا ما سره 5 اینڈ شو ٹھیک شو دا ما سره 3 اینڈ شو نه پوزیټ بس شي 5 to 3 دا ما سره اینڈ شو ٹھیک ده و دې خو ګوره زه وایم چې یو انزایم راغی هغه دې ځکه کټینګ وکړو دا څه کټینګ وکړو
دې ځای کې راغی داسې راغی داسې کټینګ دا وکړو چې وی کو نو ګوره وته دا پورشن لري دا به ما سره څنګه راشي دا به ما سره داسې راشي دا بره دی ورته ګوره داسې راغی که رانغی دا بره دې ښکته ته وګوره ها دا ښکته به د ما سره څنګه شي دا د ښکته پورشن راغی څه شو دا پکې سنگل سټینډ پارت ما سره راغی که رانغی راغی که نه نو دې سنگل سټینډ پارت ته پکې موږ څه وایو دې ته پکې موږ وایو سټیکي اینډ دې موږ څه وایو سټیکي اینډ او دیکھو ګورئ دا کوم اینډ و 3 دا کوم یو شو 5 دلته دی وته ګوره دې ښکته ته دا کوم یو اینډ دی 3 دا کوم یو اینډ دی 5 نو موږ سره اوورهینګ سټیکي اینډ کم طرف ته راغله 5 ته راغله که رانغله نو دې قسمه کټینګ ته به موږ وایو 5 overhang cutting دې موږ څه وایو دې موږ وایو 5 overhang cutting پوهیږئ اوس بیا راشئ دا په دې کې یو قسمه شو په دې overhang cutting کې دا 5 overhang پکې یو شو بل ته ګورئ دا ما سره ډي ان اے شوه ته شو دا 5 اینډ دی دا 3 اینډ دی دا 3 اینډ دی دا 5 اینډ دی ته شو اوس ګورئ دلته کې د ما سره چې کوم دی انزایم راغی دې ځای کې کټینګ وکړو او دې ځای کې کټینګ وشو داسې کټینګ وشو ټیک شو او دې کې ګورئ دا یو چې کوم پورشن ما سره راغی دې ته ګورئ دا زه لاندې راکوزو داسې دی که نه دی دا 5 اینډ دا 3 اینډ او دا 3 اینډ دا 5 اینډ څه شو سنگل سټینډ پارت راغی که رانغی راغی د سنگل سټینډ پارت ته موږ څه وایو سټیکي اینډ به ورته وایو که نه وایو څه شو اوس دا کم راغی ما سره 3 طرف ته سنگل سټینډ راغی نو دې ته موږ څه وایو دې موږ وایو 3 overhang څه شو نو ریسټرکشن نیوکلیز انزایم دی په درې قسمه کټینګ کوي بلند کټینګ 5 overhang کټینګ او 3 overhang کټینګ موږ زیات تر چې کوم دی داسې انزایم یوز کوو چې هغه موږ یا 5 overhang کټینګ کوي یا موږ 3 overhang کټینګ کوي بلند اینډ کټینګ هم موږ کله کله یوز کوو خو هغه بیا دوباره موډیفاید کوو بیا یې کټ کوو ودې خو ګورئ دې چې کله دا کټینګ کوي دا انډونیوکلیز انزایم دا چې کله هم کټینګ کوي نو دلته وګورئ دې چونکې دلته انټري کوي نو دې ځای کې به د ډي ان اے کې چې کوم دی کم بانډ به وي پاسپورټ ایسټر بانډ وي که نه وي پاسپورټ ایسټر بانډ نو دی به همیشه ډي ان اے کې چې کوم بانډ کټ کړي دی به پاسپورټ ایسټر بانډ کټینګ کوي بیا هایډروجن بانډ وي که نو هغه خپله چې کوم دی بریک کېږي نو د ډي ان اے انډونیوکلیز انزایم کار سره دی به پاسپورټ ایسټر بانډ بریک کوي اوس دغه چې کوم دی ایگزامپل لرو نو ایگزامپل چې کوم دی زه به وایم ای کور 1 څه شو ای کور 1 اشتری شکلای نه اغستره ټیک شو دغه دا وګورئ چې دا کومې فرست تاسو ورکړي کنه نو دا به د موږ سره جینس نیمي دا به د موږ سره سپیشیز نیمي دا به د موږ سره سټرین ټایپ او دا چې کوم دی نمبر اف انزایم E core 1 د E پر جینس CO پر سپیشیز او R چې کوم دی سټرین یعنی ټایپ کم ټایپ نه غستې او I چې کوم دی دا رومن انسو کې 1 دی I رومن انسو کې 1 دی نو نمبر 1 چې کوم دی استریشه کولای نه چې پهلا کوم انزایم غستې هغه تم وایو E core 1 او دا E core 1 چې دینه مخکې اوس مونږ کوم کوډینګ وی
GAATTC دا هغه کټینګ چې کوم دی کوي. اگزامپل چې کوم دی د ریسیشن انډونیوکلیز انزایم ایکور 1 دی چې د اغستره د اسچریشیا کولای بکټیریا نه کوم چې زمونږ په کولمو کې کامن وي موږ د شارټ کټ کې ایکولای بکټیریا هم وایو. دغه زمونږ سره چې کوم دی هند 2 او هند 3 دای چې کوم دی اغستری د هیموپایلس انفلوئنزا بکټیریا نه چې دا باغی کې دي څه شو او دغه شان زول 1 چې کوم دی د اغستری د زنتوموناس څه شو دا موږ سره چې کوم دی د ریسیشن انډونیوکلیز ټایپس دي.